अरे मोनी चिड़िया वो कहते हैं कि नीली चिड़िया को वहम हो गया है कि वो जब जब फूल गिर रहे हैं कि उसकी तबीयत ज्यादा खराब हो रही है। क्या मोनी चिड़िया ये बात सच है? मुझे कव्वे ने और उल्लू सेवक ने बताया है। मिट्ठू महाराज मोनी चिड़िया से ऐसा सवाल करता है। मोनी चिड़िया बहुत ही समझदार चिड़िया थी, जंगल में बहुत ही अच्छी चिड़िया थी। अरे हाँ हाँ मिट्ठू महाराज, आपने बिल्कुल ठीक सुना है। मैंने और उल्लू ने उसको काफी हौसला और तसल्ली दिया कि वो तो आम से फूल है, तुम्हारी उनमें जान कहाँ। अरे हाँ हाँ मिट्ठू महाराज, मैं भी नीली चिड़िया के पास गई थी उसको हौसला तसल्ली देने। ये तो आम से फूल है। ऐसे सब पक्षी परिंदे अपनी राय मिट्ठू महाराज को देते हैं। ऐसे ही दिन बीतते गए और एक दफा नीली चिड़िया ने बहुत ही ज्यादा शोर मचाना शुरू कर दिया और सारे पक्षी परिंदे नीली चिड़िया के पास आ जाते हैं कि नीली चिड़िया को क्या हो गया है। अरे कौवे भाई देखे ना, उस टहनी पर 7 फूल हैं, 8 थे, अब 7 रह गए हैं। मैं भी बीमार होती जा रही हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि किसी पक्षी ने मुझ पर कोई जादू कर दिया है। जब जब ये फूल उतर रहे हैं मेरी तबीयत खराब हो रही है। अब आप ही बताएं कि मैं क्या करूं। जब ये फूल उतर जाएंगे तो मैं भी उस दुनिया से चली जाऊंगी। नीली चिड़िया के मन में ये वहम बैठ गया था। अरे अरे नीली चिड़िया, ऐसा वहम ना करो। ये तो आम से फूल हैं जो बहार में आ जाएंगे और जब इनकी बहार खत्म होगी ये चले जाएंगे। अरे नहीं नहीं कभी, ये वही फूल हैं जो देखें, फूल फिर से एक गिर गया। किसी पक्षी ने मुझ पे कोई जादू कर दिया है। नीली चिड़िया ये सोचकर बहुत ही दुखी थी कि उस पर किसी पक्षी ने जादू कर दिया जो ये फूल गिर रहे हैं, पर ऐसा कुछ ना था, सिर्फ नीली चिड़िया का वहम था। फिर कौवा मोनी चिड़िया के पास जाता है। अरे आओ कालू कव्वे, क्यों आना हुआ मेरी तरफ इतनी गर्मी में? खैरियत है सब? मैं तो तुम्हें देखकर काफी डर गई। मैंने बोला कि आज तो कुछ जरूरी बात है जो कौवा इतनी दूर से मेरी तरफ आया है। क्या हुआ है कव्वे? मुझे बहुत फिक्र लग गई है तुम्हारी। देखो ना, मेरी तो सांस भी रुक गई है। जल्दी बताओ क्यों आना हुआ। अरे मोनी चिड़िया, तुम्हें तो पता है कि नीली चिड़िया ने अपनी जान उन फूलों में बसा ली है। कहती है कि मुझ पर किसी ने जादू कर दिया है। अरे मोनी चिड़िया, ये सब नीली चिड़िया का वहम है। अरे कौवे, आप ऐसा करो कि उल्लू के पास जाओ। उल्लू आपको सब कुछ बता देगा। उल्लू सब कुछ जानता है हमारे जंगल में। समझदार उल्लू वेद जो रहता है उसके पास तुम जाओ और उससे सारी मालूमात पता करो। नहीं तो मैं उल्लू के पास जाती हूँ और उनसे पूछ के आती हूँ। मोनी चिड़िया और कौवा आपस में ऐसे बातें करते हैं। अरे ठीक है मोनी चिड़िया, तुम उल्लू वेद के पास जाओ, उनको सारी घटना बताओ जो नीली चिड़िया के साथ हो रही है और उल्लू वेद कोई ना कोई उपाय जरूर बताएंगे। अरे ठीक है कौवे, मैं जाऊंगी उल्लू वेद के पास। फिर ऐसे ही कौवा और मोनी चिड़िया की बात खत्म हो जाती है। अरे आओ आओ मोनी चिड़िया, क्यों आना हुआ मेरी तरफ? सब खैरियत है? तुम बहुत परेशान लग रही हो। उल्लू वैद मोनी चिड़िया से ऐसे कहता है और मोनी चिड़िया कहती है, अरे उल्लू वैद, आपको पता है कि नीली चिड़िया को वहम हो गया है। कहती है कि मेरी जान उन फूलों में बसती है। अब आप ही इस बात का कोई हल निकाले, इसलिए मुझे कालू कौवे ने आपके पास भेजा है। आप जंगल में बुजुर्ग उल्लू हैं और आपके पास बहुत ही ज्यादा अज्ञान है, इसलिए मैं आपके पास आई हूँ। उल्लू वैद, आप हमारी मदद करें। उस नीली चिड़िया की हिफाजत के लिए। नीली चिड़िया को सिर्फ वहम हो चुका है और उसके दिल में कुछ नहीं है। मोनी चिड़िया उल्लू वेद से अपनी सारी बात खत्म कर
کے آ جاتی ہے۔ پھر الو وید اپنی سادھنا شروع کرتا ہے۔ اوم برنگ ٹریم چاموڈائے نمः، اوم برنگ ٹریم چاموڈائے نمः۔ پھر الو وید کو سادھنا کرتے کرتے رات سے دن ہو جاتی ہے اور اس کی سادھنا میں کچھ نہیں آتا، صرف نیلی چڑیا کا وہم ہی اس کی سادھنا میں آتا ہے۔ ارے باپ رے، یہ تو ٹھیک بات ہے سارے پکشیوں کی، صرف نیلی چڑیا کا وہم ہے اور کچھ بھی بات نہیں ہے۔ پھر الو سارے پکشی پرندوں کو بتا دیتا ہے کہ یہ صرف نیلی چڑیا کا وہم ہے۔ ارے پکشیوں دیکھو، الو وید نے سادھنا کی ہے اور ان کی بھی سادھنا میں یہی آیا ہے کہ نیلی چڑیا کا یہ صرف وہم ہے اور نیلی چڑیا کو یہ وہم کی بیماری ہو گئی ہے۔ ہمیں الو نے بتایا ہے کہ دوسرے الو حکیم کے پاس جاؤ، وہ آپ کو ساری یوجنا بتائے گا۔ اب کالو کوے، تم اس حکیم الو کے پاس جاؤ اور اس سے ساری وچار لے کے آؤ۔ پھر ایسے مونی چڑیا کالو کوے کو الو حکیم کے پاس بھیجتی ہے۔ الو حکیم بھی بہت ہی سلجھا ہوا اور بہت ہی سمجھدار الو تھا، اس کو کافی گیان تھا ان بارے میں جن کی دل میں اور دماغ میں وہم آ جاتا ہے وہ وہم کیسے نکالے۔ ارے ٹھیک ہے مونی چڑیا، میں ابھی جاتا ہوں اس الو حکیم کے پاس اور اس سے ساری وچنا لیتا ہوں۔ پھر ایسے ہی الو حکیم کے پاس جاتا ہے۔ ارے الو حکیم، ہم نے آپ کو پہلے بھی بات بتائی تھی کہ نیلی چڑیا کے دماغ میں وہم ہو گیا ہے، ہم نے ساجنا بھی کروائی الو تاندرک سے۔ الو تاندرک نے اپنی یاگنا میں یہ بتایا ہے کہ نیلی چڑیا کو وہم ہے۔ ارے کالو کوے، میں تو تمہیں پہلے ہی کہتا تھا کہ نیلی چڑیا کو وہم کی بیماری ہو گئی ہے، اس کا جب تک وہم نہ نکلے ہم کچھ نہیں کر سکتے کالو، ہمیں نیلی چڑیا کا وہم نکالنا پڑے گا۔ الو حکیم ایسے کہتا ہے اور الو حکیم کوے کو کہتا ہے کہ ایک پھول لے کے آئے جو بالکل نیلی چڑیا کے پھولوں کے جیسا ہے۔ پھر کالو نیلی کے پھولوں کو دیکھ کر جاتا ہے اور پھر دوبارہ کوا اسی طرح کا پھول لینے کے لیے چلا جاتا ہے۔ پھر کوا وہ پھول لا کر الو حکیم کے پاس لے آتا ہے۔ ارے یہ لے الو حکیم، یہ پھول بالکل نیلی چڑیا کے پھول جیسا ہے۔ ارے ٹھیک ہے کوے، یہ بالکل اسی پھولوں جیسا ہے جس طرح نیلی چڑیا کے پھول ہیں۔ اب ہم نیلی چڑیا کا اس پھول سے وہم نکالیں گے۔ ارے ٹھیک ہے الو حکیم، چلیں پھر ایسے ہی الو حکیم، کالو کوا اور سریلی کوی نیلی چڑیا کے پاس جاتے ہیں۔ ارے الو بھائی، آپ آ گئے، دیکھیں ادھر 2 پھول رہ گئے اور 4 پھول نیچے گر گئے اور میری زندگی کے بھی 2 لمحے باقی رہ گئے ہیں۔ ارے نیلی چڑیا، یہ سب کچھ غلط ہے، یہ پھول تو موسمی پھول ہیں، جب برسات کا موسم آئے گا یہ پھر آ جائیں گے، ابھی سوکھے کا موسم ہے تو یہ پھول ختم ہو رہے ہیں۔ پھر کالو ادھر ایک اور پھول لگا دیتا ہے چڑیا کا وہم نکالنے کے لیے۔ ارے نیلی چڑیا، وہ دیکھو ادھر ایک اور پھول آ گیا ہے، تم تو کہہ رہی تھی کہ یہ پھول نیچے گر رہے ہیں، اب تم خود ہی دیکھ لو کہ یہ کسی نے جادو کیا ہوا ہے پکشی نے، اگر جادو ہوتا تو وہ پھول نہ آتے۔ ارے ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ کوے، وہ دیکھیں پھول دوبارہ سے آ گیا ہے، یہ کیسے ہو گیا، آپ نے بالکل ٹھیک کہا۔ پھر ایسے ہی مٹھو مہاراج، مونی چڑیا، کالو کوا، الو حکیم، الو وید نیلی چڑیا کا وہم نکال دیتے ہیں اور اس کو دوبارہ سے ٹھیک کر دیتے ہیں، اس کا یہ وہم نکال کر، کیونکہ اس کی اس پھولوں میں جان نہ تھی، پھول تو ایک موسمی پھول تھے
جب برسات کا موسم آتا پھول آ جاتے، اور جب سوکھے کا موسم آتا اور پھول چلے جاتے۔ صرف یہ نیلی چڑیا کا وہم تھا جو ان سب پکشیوں نے مل کر نیلی چڑیا کا وہم نکال دیا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ اگر کوئی انسان مشکل میں ہو تو ہمیں اس کی مشکل حالات میں ضرور مدد کرنی چاہیے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی سٹوری پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک اور شیئر کرنا نہ بھولنا۔